हम डेली व्लॉग विद शान में वेलकम। उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे। अच्छा, आज मैं बड़ी अच्छी जॉब बताने वाला हूँ जो कि यूएई के अंदर लोग मौजूद हैं उनके लिए। ठीक है, जो विज़िट वीज़े पे वहाँ पर गए हुए हैं और जॉब तलाश कर रहे हैं और जिनके पास कंप्यूटर के डिप्लोमे हैं, अच्छी तालीम है, वो लोग लाजम अप्लाई करें। ठीक है, और जिनके पास वीज़ा मौजूद है किसी भी कंपनी का और वो जॉब चेंज करना चाह रहे हैं, उनके लिए भी है कि वो भी जाएं इस जगह इंटरव्यू दें और अच्छी जॉब हासिल करें। ठीक है। अच्छा, इसमें दो जॉब्स हैं और इंटरव्यू सेम डे हो रहे हैं। इसमें मैं लास्ट में वीडियो में आपको शो करूंगा इसका लोकेशन और एक पे उसमें आपको दिखाऊंगा कि इसमें क्या क्या चीज़ें चाहिए बंदे की। तो फर्स्ट जो जॉब है, जो वैकेंसी है, इसके अंदर जी रियल स्टेट की है। रियल स्टेट एजेंट जो होता है उसकी वैकेंसी है और ये वैकेंसियाँ आप यकीन नहीं करेंगे, 60 से ज़्यादा वैकेंसी हैं। ठीक है, 60 से ज़्यादा वैकेंसियाँ हैं रियल एस्टेट एजेंट की। अब इनका काम क्या होता है? रियल एस्टेट का काम आपको पता है, दुनिया में कहीं भी चले जाएं, काम इनका रियल एस्टेट का जहाँ भी होता है, इसमें देखें लक होती है और बंदे की सारा जो होता है वो डीलिंग पे डिपेंड होता है कि जितनी अच्छी वो डीलिंग करेंगे उतने अच्छे वो पैसे कमाएंगे। कस्टमर को मुतमिन करना होता है, उन्हें चीज़ें घर, अपार्टमेंट, ऑफिस वगैरह दिखाने होते हैं, विज़िट करवाने होते हैं और उन्हें रेंट आउट करवाना होता है। ठीक है, परचेजिंग करवानी होती है, रेंट आउट करवाना होता है और कमीशन मिलती है 40% कमीशन, इसमें 50%, इस तरह यानी कि कमीशन मुख्तलिफ एजेंसियाँ देती हैं। तो इसमें यह है कि कमीशन बेस भी होता है और सैलरी भी कुछ उन्होंने आपकी लगाई होती है, लेकिन स्टार्टिंग में बंदे को मुश्किलात होती हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब फील्ड में चला जाता है तो अच्छे पैसे कमाना शुरू कर देता है। तो रियल स्टेट एजेंट की जॉब है जो इस ऑफिस के अंदर वो फिर आगे आपको इंटरव्यू के दौरान आपको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद फिर आपको वो यानी कि जो भी मामला तो होंगे आपके साथ वो सारे डन कर लेंगे, फिर एग्रीमेंट वगैरह करेंगे, सारे पेपर वो वहाँ पर ऑफिस में ही डन होंगे। ठीक है, तो मैं आपको ऑफिस का एड्रेस वगैरह लोकेशन बताऊँगा। ऑफिस में आपने जाना, अपने डॉक्यूमेंट्स तमाम लेके, अपने जो वीज़ा कॉपी लेके जानी है आपने, पासपोर्ट अगर आपके पास मौजूद है ओरिजिनल पासपोर्ट साथ लेके जाएं। उसके बाद फिर अपने जो तालीम के डॉक्यूमेंट्स हैं वो लाजम आप अपने साथ लेके जाएं। अटेस्टेशन की हुई है तो ठीक है, नहीं की हुई तो बाद में करवा लीजिएगा। अटेस्टेशन करवाने होते हैं, बेसिक जो डिग्रियां होती हैं ना, जिनके पास जिन लोगों को नहीं पता, जो डिग्रियां होती हैं जिनके पास, जैसे एमए की डिग्री, उसके बाद यानी कि जो भी डिग्रियां आगे मिलती हैं बंदे की पढ़ाई की, उनको अटेस्टेशन करवाना होता है। तो वो आप करवा के रखें अपने पास, किसी न किसी जगह आपको काम पड़ जाएगा। उसके बाद ये है कि आप तमाम डॉक्यूमेंट्स अपने लेके ऑफिस में जाएं और वहाँ पर जाकर आप जॉब अप्लाई करें। आपको वो तमाम जो उसकी बेनिफिट है वो सब चीज़ें आपको वो ऑफिस में बताएंगे। जब आप सेलेक्ट हो जाएंगे तो इंशाल्लाह आप लाजम अप्लाई करें जॉब के लिए। ठीक है, रियल एस्टेट एजेंट की जॉब है। तो इसमें लेडीज़ जेंट्स दोनों जा सकते हैं, उम्र का इसमें नहीं है कोई भी इतना ख़ास, यानी कि ज़ाहिर बात है हर कोई यानी कि यंग एज में ही वहाँ पर पहुँचा हुआ है दुबई के अंदर। तो उम्र का इतना नहीं है, जस्ट तालीम पे फोकस है और एक्सपीरियंस पे फोकस है इसमें, कि जिस बंदे का एक्सपीरियंस मौजूद है तो उसके लिए तो बहुत ही अच्छा है, लेडीज़ जेंट्स दोनों के लिए। रियल स्टेट में आप यकीन नहीं करेंगे, यूएई के अंदर या कहीं किसी दुनिया में भी चले जाएँ, किसी कंट्री में भी चले जाएँ, बहुत पैसा है, लेकिन उसकी शर्तें क्या है कि अच्छी डीलिंग होनी चाहिए आपकी, ये तमाम चीज़ें आपकी गुड होनी चाहिए, उसके बाद ही आप अच्छी अर्निंग करना स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, दूसरा है जी आपकी ये है, अच्छा दूसरी जो जॉब है वो है जी बैंकिंग सेल एग्जेक्टिव की सेल है, यानी कि जॉब है। और जो इस जॉब को समझते हैं, जिनका एक्सपीरियंस है इस फील्ड के अंदर, तो वो लोग लाजम अप्लाई करें। ठीक है, यूई के अंदर जो लोग मौजूद हैं, किसी भी कंट्री के मौजूद हैं लोग, डॉक्यूमेंट्स उनके पास मौजूद हैं, वो लोग लाजम अप्लाई करें। बैंकिंग सेल एग्जेक्टिव की जो जॉब है, इसके अंदर 10 वैकेंसियाँ, ठीक है, कंपनी के पास, और 60 वैकेंसियाँ जो वो सेल एजेंट की हैं। इसमें लेडीज़ और जेंट्स दोनों ही हैं। कंट्रीज़ में नहीं मेंशन की गई, कंट्री कोई भी आप, यानी कि जिस कंट्री से भी, इंडिया, पाकिस्तान, बंगाल या यूरोपियन किसी भी कंट्री से हैं, जो मेरी उर्दू हिंदी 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 समझ रहे लैंग्वेज, उन लोगों के लिए है कि वो किसी कंट्री से भी बिलोंग करते हैं और अप्लाई करें। ठीक है, बैंकिंग का काम जो लोग समझते हैं, जिनके पास एक्सपीरियंस मौजूद है, वो लोग बेहतर जानते होंगे। ठीक है, इस जॉब के लिए तो मैं आपको जो ऑफिस की लोकेशन है, मैं ये पिक्चर शो कर रहा हूँ, आप इसमें देख लें। इसमें ऑफिस का टाइम भी मेंशन है, डेट भी मेंशन है, और इसमें एक बार फिर आप पढ़ लें कि इसमें दोनों वैकेंसीज़ के मतलब लिखा हुआ है। ये फ़ोटो आप पिक्चर देख रहे हैं,
اس کے اندر دونوں ویکنسیز کے متعلق لکھا ہوا ہے. 60 ویکنسیاں جو وہ ریئل اسٹیٹ کی ہیں اور 10 ویکنسیاں جو بینکنگ کی ہیں. یہ دونوں آپ دیکھ لیں. اور نیچے ان کا جو لکھا ہوا ہے کہ جو چیزیں بندے کے پاس ہونی چاہیے ایکسپیرینس جتنا لکھا ہوا ہے آفس والوں نے مینشن کیا ہوا ہے. تو آپ یہ اچھے طریقے سے پڑھ لیں, اس کے بعد ہی آپ اپلائی کریں, کیونکہ ایسے یعنی کہ جن کے پاس کوئی تعلیم نہیں ہے, جن کے پاس کوئی ایکسپیرینس نہیں, تو فائدہ نہیں جا کے. تو ہاں, اس کے بعد یہ ہے کہ آپ اس کمپنی میں آپ ڈاکومنٹس جن لوگوں کے پاس. اچھا, اس جاب کے علاوہ میں آپ کو ایک چیز سمجھا دیتا ہوں کہ یہ کمپنی جو یہ بھی ان کے پاس کافی اچھے جو ہے نا وہ کانٹریکٹ آتے رہتے ہیں دوسری کمپنیوں کے, جیسے امیزون نون اور سیوا, الفتیم, اس طرح کے یعنی کہ ان کے پاس پروجیکٹ آتے رہتے ہیں. میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں کافی ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ انوویشن آفس جو ہے, فاسٹ لنک آفس ہے, اور یہ اے ایم آفس ہے یہ. اور اس کے علاوہ میں اور آفس جو ہے نا ان سے رابطہ کر رہا ہوں جو کہ بالکل فری آف کاسٹ ہیں. آپ سے 1 روپیہ نہیں لیں گے, 1 درہم بھی نہیں آپ سے لیں گے, تو آپ کو فری آف کاسٹ جاب دیں گے, کیونکہ ان کے کانٹریکٹ ہوئے ہوتے ہیں دوسری کمپنیوں کے ساتھ. ان کو بینیفٹ وہاں سے ملتے ہیں ان آفسوں کو. تو آپ سے یعنی کہ فوری پیسے نہیں مانگتے, نہ ہی آپ سے کہیں گے ہمیں اتنے پیسے دیں گے تو آپ کو جاب ملے گی. یہ ان کا سین نہیں ہے. اس لیے میں ان کمپنیوں کے متعلق آپ کو بتاتا ہوں. جو لوگ میری ویڈیو دیکھتے ہیں بہت سارے, تو میں چاہتا ہوں کہ میرے جو بہن بھائی دیکھنے والے ان کے لیے اچھی سے اچھی میں یعنی کہ سہولیات لے کے آؤں ایزی, تاکہ ان کو بینیفٹ ملے اور دعا میں یاد رکھیں اپنے بھائی کو. ٹھیک ہے, میں اسی طرح اور بھی آفس لے کے آ رہا ہوں. میں نے اس طرح پچھلی ویڈیو میں مجھے یاد ہے کہ میں نے ایک پروموٹر کی جاب کے متعلق بتایا تھا, جس میں میں ان کے ساتھ کام کر کے آیا ہوں. وہ رشین لیڈی تھی, ابھی بھی موجود ہے یو ای کے اندر. ان کے پاس بھی بڑے اچھے پروجیکٹ آتے رہتے ہیں, جیسے ایونٹ آ گیا, کوئی ویٹرنگ کا کام آ گیا, کوئی یعنی کہ بار مین کا کام آ گیا, اور اس کے علاوہ پھر یعنی کہ اس طرح مختلف ان کے پاس کام آتے تھے. ان کو بندے چاہیے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو میں بھی ان کے ساتھ کام کر کے آیا ہوں. میں نے کام ان کے ساتھ کیا تھا, یہ اپنا وہ ورلڈ انڈور کا یہ پارک ہے, تھیم پارک ہے یہ, اس کا نام گلوبل ویج کے ساتھ ہے, ورلڈ تھیم پارک ہے, بہت بڑا. یعنی کہ یہ گالاداری کے جو آنر ہے ان کا ہے. تو وہاں پر وہ میڈم کے تھرو میں کام کر کے آیا ہوں. اور دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے 1 درہم بھی نہیں مجھ سے لیا اسٹارٹنگ میں, نہ میں نے ان کو دیا ہے, کیونکہ پیسے نہیں وہ ایسے لوگ لیتے جو اچھی کمپنیوں والے ہیں. تو آپ یقین نہیں کریں گے, سیلری بھی مجھے ٹائم پہ دی انہوں نے, اور پک اینڈ ڈراپ بھی دی کمپنی والوں نے, اس یعنی کہ میڈم نے جاب جہاں پہ لگوایا مجھے, اور کھانا بھی وہاں پر ملتا تھا. تو اسی طرح میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میرے جتنے بھی دیکھنے والے ہیں میں ان کے لیے ایک اچھی جاب کی جو ہے نا وہ پلیس لے کے آؤں, اچھا آفس لے کے آؤں, اچھی انہیں بات بتاؤں, تاکہ ان کو سمجھ بھی آئے اور دعاؤں میں یاد رکھیں. ٹھیک ہے, باقی آپ کو پتہ ہی ہے لوگ بہت بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ پیسے لے رہے ہیں, ایجنٹ لے رہے ہیں. میں تو خود روکتا ہوں لوگوں کو کہ نہ جائیں ان کے پاس. وہ کبھی کبھار یعنی کہ کوئی ایک ویڈیو مجھ سے پیچھے بن گئی جس میں وہ ایک میڈم کا ذکر میں نے کر دیا, لیکن وہ میں پھر بعد میں نے دیکھا کہ وہ واقعی فراڈ ہے. تو میں پھر ایک بار کہہ رہا ہوں کہ اس طرح کی ویڈیو میں نہیں بناتا, نہ ہی میرا کوشش ہوتی ہے کہ میں ایسی ویڈیو بناؤں جو لوگوں کو جس سے ذلت ہو اور پیسے پھنسا کر بیٹھ جائیں. ٹھیک ہے, میں چیز وہ دکھانے کی کوشش کرتا ہوں جس سے میرے بہن بھائی دیکھنے والے تمام, جو میرے دوست اس طرح جس کنٹری سے بھی دیکھنے والے ہیں, انڈیا, پاکستان, بنگال اور افغانستان, جہاں سے بھی میرے بہن بھائی میرے چاہنے والے دیکھ رہے ہیں, تو ان کو وہ چیز پرووائڈ کروں جس سے ان کو فائدہ ہو سٹارٹنگ میں. ٹھیک ہے, تاکہ ان کو نقصان کی طرف نہ جانا پڑے. تو انشاءاللہ میں یہ آپ کو پکچر ایک بار پھر شو کر دیتا ہوں, یہ دیکھ لیں. ڈریس وغیرہ مینشن کر رہے ہیں, جے ایل ٹی میٹرو اسٹیشن کے پاس ان کا آفس ہے. ٹھیک ہے, اور آپ فی الحال اس ویکنسی کے لیے جائیں جو میں نے شو کی ہیں. اس کے بعد پھر میں انشاءاللہ جیسی اپڈیٹ آئے گی مجھے نیکسٹ جاب کی, میں ویسے ویڈیو بناتا رہوں گا, کیونکہ ابھی سٹارٹ ہونے والی ہیں جاب سے. مزید آگے آپ کو پتہ ہی ہے آگے گلوبل ویلیج کا یہ پروجیکٹ یعنی کہ یہ بھی آتا ہے ان کے پاس, اور طرح امیزون کے ہائرنگ کے سٹارٹ ہونے والی ہے, کیونکہ آگے وائٹ فرائیڈے, بلیک فرائیڈے, اس طرح پھر آگے سٹارٹ ہونے والی سیلیں. تو ان کے متعلق بھی اپڈیٹ آتی رہے گی, میں ویسے آپ کو بتاتا رہوں گا. تو انشاءاللہ آپ ضرور فائدہ اٹھائیں, اور بھائی کے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں ویڈیو کو. اور اسی کے ساتھ اجازت ہے, ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.